बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन और अहम मालूमात। कल एक बहुत बड़ा इवेंट हुआ और एक इवेंट हुआ था ईवान सदर में, और उसमें सदर पाकिस्तान फॉर्म 47 के और वज़ीर आज़म फॉर्म 47 के, उन्होंने वो एजाज़ हवाले किया था जनाब जनरल आसिम मुनीर साहब के। और कल फिर एक बड़े खाने का एहतमाम किया गया, और उस बड़े खाने में बड़े खाने का एहतमाम जो है, उसके मेज़बान थे जनरल आसिम मुनीर साहब बदनफ़्स नफ़ीस, और फील्ड मार्शल के बनने की खुशी में उन्होंने पूरी की पूरी लीडरशिप को इकट्ठा किया हुआ था। और उसमें कौन कौन था ये भी आपको बताते हैं, और उसमें क्या क्या मनाजर देखने में आए ये भी आपको दिखाते हैं। और फिर ख़ास तौर पे सीएम पंजाब मरियम साहिबा भी उसमें मौजूद थीं, और अलबत्ता नवाज़ शरीफ साहब उसमें मौजूद नहीं थे। नवाज़ शरीफ साहब उसमें नज़र नहीं आए, क्योंकि बाकी क़यादत हमें नज़र आई। मुस्लिम लीग नवाज़ की तकरीबन सारी की सारी लीडरशिप उधर मौजूद थी। काबीना के अरकान, अहम अरकान भी मौजूद थे। और इसी तरीके से खैबर पख्तूनख्वा से मौजूद थे जी आफ्ताब अहमद खान शेरपाव साहब आए हुए थे, और एमल वली खान मौजूद थे, वो सेनेटर हैं और अवामी नेशनल पार्टी की नुमाइंदगी कर रहे थे। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब हमें नज़र नहीं आए, क्योंकि अगर देखा जाए तो क्या कॉम्बिनेशन क्या था उसमें, पहले ज़रा मैं आपको बता दूं। सूरत हाल ये है कि अगर तो ये पॉलिटिकल लीडरशिप के एजाज़ में थी तो फिर तो सारों को बुलाया जाना चाहिए था, और अगर ये सिर्फ हुकूमत के एजाज़ में थी तो फिर सिर्फ हुकूमती अरकान को बुलाया जाना चाहिए था। उसमें अपोजिशन ठीक है, अपोजिशन नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन इसमें मिक्स एंड मैच नज़र आया हमें। और उसमें बहुत सारी चीज़ें जो आपको दिखाए देते हैं ज़रा, ताकि आपको अंदाज़ा हो सके सारी सिचुएशन का। उसमें ख़ास तौर पे अगर देखा जाए तो मुसल्लह अफ़वाज के सरबराहान तो थे ही थे उसमें। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी थे, साहिब शमशाद मिर्ज़ा थे, और नेवल चीफ भी उसमें मौजूद थे, एयर चीफ भी थे। तो एयर चीफ नुमाया नज़र आए, नेवल चीफ उस तरह से नुमाया, उनकी कोई तस्वीर शस्वीर अभी तक रिलीज़ नहीं की गई, तो उनकी गपशप भी दिखाई गई। तो बहरहाल पहली बात यह है कि इसमें कौन कौन था, उससे ज़रा आपको अंदाज़ा होगा, क्योंकि ये बड़ा है जी, एक साइन है कि जनाब ज़िले सुबहानी जनरल आसिम मुनीर साहब आगे करना क्या चाहते हैं, और मुस्तकबिल का उनका प्लान क्या है, और उनका मुस्तकबिल की टीम क्या है उनकी, ये समझ आ जाएगी हमें। और हाँ, इसके बाद फिर और आज की तकरीब के बाद ये भी समझ आया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज़ और जनरल आसिम मुनीर साहब तीनों यकजान हैं, और इसमें कोई मसला नहीं है, तीनों यकजान हैं। और उसके साथ ही हमें बिलावल भुट्टो नज़र नहीं आए इसमें। अगर होते तो हमें तस्वीर में शायद मैं तस्वीरों की हद तक बता रहा हूँ कि जो थे उसमें बिलावल भुट्टो हमें नज़र नहीं आए, नवाज शरीफ साहब नज़र नहीं आए, मौलाना फजलुर रहमान साहब नज़र नहीं आए, और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा वो नज़र नहीं आए। अगर हुकूमत को बुलाया जाता, गवर्नर्स मौजूद थे जी, और तकरीबन चारों गवर्नर्स मौजूद थे, वज़राए आला 3 मौजूद थे आई थिंक, और चौथे वज़ीर आला हमें नज़र नहीं आए, अली अमीन गंडापुर, और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा पीपल्स पार्टी के कुंडी साहब मौजूद थे। तो पहले ज़रा फिर इसमें कुछ चीज़ें और भी आपको दिखाते हैं ताकि अंदाज़ा हो सके। पहले ज़रा ये फुटेज देखिएगा, उसके बाद आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये फुटेज है जनाब। इसमें ख़ास बात आपको फिर मैं बाद में बताऊँगा, ये ताकि आपको अंदाज़ा हो सके कि ये सिचुएशन सारी सूरत हाल आपको आगाह किया जा सके। और ये आपको मैं बाद में बताऊँगा इस तस्वीर में। कल वाले इवेंट में ख़ास बात है, और वो ख़ास बात भी उससे भी आपको आगाह कर देते हैं, क्योंकि इसका गिला शिकवा जो है वो नवाज़ शरीफ साहब किया करते थे, अक्सर अक्सर किया करते थे। और वो कहते थे कि जनाब ये देखें कि जो जर्नैल हैं, ये जब भी मुझसे मिलने आते हैं
تو कैप नहीं पहनते। और आपको पता है जब कैप का मसला ये है कि कैप जो है जी वो होता ये है कि जब कैप आप पहन लें तो फिर आपको सैल्यूट करना पड़ता है। वो कहते हैं ये कैप इसलिए नहीं पहन के आते कि ये सैल्यूट ना करना पड़े। और कल हमने देखा कि तमाम जर्नैल जो हैं उन्होंने फ़ौजी क़यादत ने कैप नहीं पहनी हुई थी और बगैर कैप के थे। और पहनी भी जा सकती थी लेकिन पहनी उन्होंने। तो इससे वो हमें नवाज़ शरीफ साहब याद आ गए कि जनाब ये पहले ज़रा मैं आपको दिखा दूँ जी कि तस्वीरें क्या-क्या थी ताकि आप उसका उनका इस्तक़बाल देख लें और उसके बाद फिर हम बात करेंगे, सारी सूरत-ए-हाल से आगाह करेंगे जी। ये गूंगी है, आपको दिखाता हूँ कि इसमें आवाज़ नहीं आएगी ताकि आपको समझ आ जाए। ये देखिएगा जी। ये आप देख रहे हैं, ये शहबाज शरीफ साहब, जरदारी साहब और साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब और ये फ़ौजी क़यादत आ गई, ये नेवी के आगे लोग, नेवी के अफ़सरान हैं, ये फ़ौज के ही अपने अफ़सरान हैं। ये ज़रदारी साहब मिल रहे हैं, ये एयर चीफ़ आपको नज़र आ रहे हैं और इस तरीके से आप ये देखते जाएँ, गपशप हो रही है। कैप किसी ने नहीं पहनी। ये ख़ास तौर पे मैं आपको बता रहा हूँ कि इसमें आपको कैप नज़र नहीं आएगी और बग़ैर कैप के मौजूद हैं। ये सारे वाइट वाले आपको मालूम है पाक बहरिया के हैं और ब्लू वाले पाक फ़िज़ाइया के हैं और ये हैं डीजीएमआई थे जो कि आपको नज़र आ रहे थे और ये मोहतरमा मरीम साहिबा आपको नज़र आई हैं और इसी तरीके से बाकी लोग आपको नज़र आए हैं। जनरल साहब ने तकरीर भी की है, ये शहबाज शरीफ साहब मौजूद हैं और ये मेन टेबल आपको नज़र आ गया। ये स्पीकर है खैबर पख्तूनख्वा के आफ्ताब शेरपाव साहब नज़र आ रहे थे और उधर अमल वली खान साहब भी मौजूद थे, उनकी एक तस्वीर मैंने देखी है और इस तरीके से ये खाना है जी और ये खाने का अहतमाम है और मोस्टली इसमें जो है वो सर्विंग लोग ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। फ़ौजी क़यादत को भी उसमें नहीं शामिल किया गया, वरना बिलामूम होता है ये साबिक आर्मी चीफ़ जो हैं उनको बुला लिया जाता है, उनको नहीं बुलाया गया। ये देखें जी, ठीक है जी। ये सूरत-ए-हाल है, ये सिचुएशन, ये आपकी फुटेज चल रही है। तो ये है मामला, ये आपने देख लिया। उसके बाद आपको अब लिए चलते हैं ज़रा कुछ और ख़बरों की तरफ। ख़बरें इसी से रिलेटेड ख़बरें हैं और कुछ पहलू और हैं ताकि आपको अंदाज़ा हो सके। एक और तस्वीर जो कि बड़ी रही जी नुमायाँ और वो एक राइफ़ल दिखाई जा रही है। जनाबे ये दिखा रहे हैं, एक राइफ़ल दिखा रहे हैं ज़रदारी साहब को भी और उनको भी ये देखिएगा ताकि आपको अंदाज़ा हो सके कि ये राइफ़ल है और इस राइफ़ल का अ, उन्वान मैंने दिया है ख़ास तौर पे कि ये राइफ़ल जो है जी, ये देखें। ये ये आपको दिखाते हैं राइफ़ल ताकि आपको कुछ ना कुछ अंदाज़ा हो सके जी। ये एक राइफ़ल दिखाई जा रही है। ये ज़रदारी साहब को भी दिखाई गई है और उनको भी दिखाई गई है और शहबाज शरीफ साहब को भी। और ये बता रहे हैं मैंने मैंने तो ये कहा है कि इनको बताया कि भई ये वो गन है जिससे मैं आपको कंट्रोल करता हूँ और ये बड़ी ख़तरनाक राइफ़ल है। ये बिलअमूम वो राइफ़ल है जी जो आई थिंक जो मैंने देखा कि शायद कोई अगर आपने फ़िज़ा में किसी चीज़ को हिट करना है, तो ये उसके लिए है और लेकिन अच्छी गन नज़र आ रही है, तो ये उनको बताया जा रहा है और मेरा ख़्याल है कि इसका मतलब बड़ा क्लियर है कि जनाब शहबाज शरीफ साहब, ज़रदारी साहब फ़ॉर्म 47 तो आपको हमने दे ही दिया है, लेकिन ये इस गन को नहीं भूलना आपने। ये बहुत ज़ौक-शौक से दोनों देख रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब ज़रा डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं। ज़रदारी साहब हँस रहे हैं क्योंकि वो बंदूकें-शंदूकें चलाना जानते हैं और असलहे का इस्तेमाल वो जानते हैं ज़रदारी साहब। वो ज़्यादा शरारती हैं इस मामले में। शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो उन्होंने ये काम नहीं किया कभी भी। राइफ़लें-शाइफ़लें उन्होंने कोई नहीं चलाई। ज़रदारी साहब अलबत्ता चलाते हैं और मुझे ज़ाती तौर पर पता है उनके पास असलहा-वसलहा भी मौजूद है और अच्छी गन्स भी उनके पास मौजूद हैं और
اسی لیے وہ زیادہ نظر آ رہے ہیں، انہماک سے دیکھ رہے ہیں اور تھوڑے تھوڑے خوش بھی نظر آ رہے ہیں، اور شہباز شریف صاحب ذرا گھبرائے ہوئے ہیں۔ اب ذرا آگے بڑھتے ہیں جی، کیونکہ آج کا یہ ایونٹ جو ہے وہ بہت، کیونکہ اس ایونٹ کا مقصد کچھ ہے، اور اس ایونٹ کے تحت کچھ میسیجز کنوے کیے جا رہے ہیں اور کچھ پیغامات دیے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد ہم بہت جلد اندازہ ہو جائے گا آپ سب لوگوں کو کہ یہ جو مستقبل کا سیاسی منظرنامہ جو ہے، کیونکہ بہت سارے سوالات اٹھ رہے تھے اور آ رہے تھے، کنفیوژن آ رہی تھیں آپ کو، خبریں آج میں نے یہ دیکھیں جی، ایک تصویر یہ ہے، یہ تصویر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایئر چیف ہیں، اور جناب عاصم منیر صاحب ہیں، فیلڈ مارشل، اور شہباز شریف صاحب ہیں، اور یہ تینوں آپس میں گفتگو فرما رہے ہیں اور بڑے انہماک سے راز و نیاز کی باتیں ہو رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جی جو اگلی ہے وہ رائفل والی میں آپ کو دکھا چکا ہوں، یہ پھر ایک ان کو دیا گیا جی، تحفہ دیا گیا ہے شہباز شریف صاحب کو، اور اس میں ہماری جو فضائیہ ہے وہ دشمن کو نشانہ بنا رہی ہے، اور ایک تصویر ہے، اور یہ فیلڈ مارشل نے دی ہے شہباز شریف صاحب کو، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ دینی چاہیے تھی جنرل ایئر چیف جناب سدھو صاحب کو، یہ دینی چاہیے تھی، اور یہ ان کا حق بنتا ہے کیونکہ فضائیہ ان کے پاس ہے۔ ایک اور تصویر ہے جی، یہ دیکھیے گا، یہ تصویر ہے، اور اس کے بعد پھر ایک اور تصویر ہے، یہ دیکھیں، زرداری صاحب کافی خوش و خرم نظر آ رہے ہیں، لگتا یہ ہے کہ ان سے کوئی وعدہ کیا گیا ہے مستقبل قریب میں یا مستقبل بعید میں، کوئی نہ کوئی وعدہ ان سے ضرور کیا گیا ہے، کہ کیونکہ انہوں نے کہا بھی ہے کہ جناب یہ ہمیں رکھیے گا، حال ہم پہ نظر کرم کریں، میرا بھی بیٹا ہے، اور اب مریم کو آپ نے سی ایم بنا دیا اور شہباز شریف صاحب کا اپنے پرائم منسٹر بنا دیا، اب اگلی باری ہماری ہونی چاہیے، کیونکہ ہم بھی پڑے ہیں راہوں میں دل تھام کے، اور ہماری بات جو ہے وہ سننی چاہیے، اور ہم پہ بھی نظر کرم ہونی چاہیے۔ تو اب آتے ہیں جناب معاملات کس طرف جا رہے ہیں۔ یہ تو میں نے آپ کو ایک ایونٹ ہے وہ دکھا دیا، اور اس میں آپ کو بتا دیا کہ بڑے کچھ نشانیاں ہوتی ہیں جی، واضح طور پر کچھ نشانیاں، کچھ علامات ہوتی ہیں جس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے۔ ایک تو یہ کہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب نے کچھ کنوے کر دیا ہے، اور انہوں نے یہ بتا دیا ہے کہ اب امور مملکت میں نے ہی چلانے ہیں، اور میں ہی اس ریاست کا سربراہ ہوں، اور اب فیلڈ مارشل بھی میں بن گیا ہوں، تو لہٰذا اب میں کہیں نہیں جا رہا۔ یہ ان کا پہلا میسج ہے۔ انہوں نے کہا جی میں کہیں نہیں جا رہا، میں موجود ہوں، اور میں ہی رہوں گا، اور میرا اپنا خیال ہے کہ یہ جو پلان ہے، پلان کے مطابق بات کرتے ہیں، جو ان کا پلان ہے، اللہ تعالیٰ کا کیا پلان ہے، اور وقت اور حالات کس طرف لے کے جائیں گے، اس پہ ہم ذرا اس کو ایک سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں۔ پہلے ذرا ان کا پلان کیا ہے۔ ان کا پلان یہ ہے جی کہ اب انہوں نے بڑا کلیئر میسج دے دیا، کیونکہ نومبر میں انہوں نے ان کے 3 سال پورے ہونے تھے، نومبر اس میں، اور اس سے پہلے انہوں نے 5 سال اس ٹینیور کو کر دیا۔ اب اس کا ابھی تک یہ سننے والی بات ہے، اس کا اب یہ ہے کہ ابھی تک اس کا الگ سے نوٹیفیکیشن ہونا ہے، اس کا نوٹیفیکیشن ابھی تک نہیں ہوا، جنرل عاصم منیر صاحب کا وہ نوٹیفیکیشن ابھی تک نہیں ہوا، کیونکہ نومبر کے بعد اگلے 2 سال مزید، کیونکہ ان کا جو نوٹیفیکیشن ہوا ہے وہ ہوا ہے 3 سال کا، اور نومبر 22 سے نومبر 25 تک اور 29 نومبر تک انہوں نے 2 دن پہلے ریٹائر ہو جانا تھا، 26 نومبر کو، اور اسی لیے جو پہلی سمری گئی ان کا نام نہیں تھا، اور اس میں نام تھا جنرل ساحر شمشاد مرزا کا، جنرل فیض حمید کا، اور جنرل اظہر عباس صاحب کا، آرمی چیف کے لیے اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی کے لیے، یہ 3 نام تھے۔ اور یہ نام آپ کو بتا دوں کہ یہ نام جو ہیں تینوں، یہ جی ایچ کیو نے بھیجے تھے، یہ نوٹ کر لیں، یہ تینوں نام جنرل فیض حمید، جنرل اظہر عباس، جنرل ساحر شمشاد مرزا، ان تینوں کے نام بھیجے تھے
GHQ ने और डिफेंस मिनिस्ट्री से, सेक्रेटरी डिफेंस से ये समरी आई थी। और क्योंकि उसमें जनरल आसिम मुनीर साहब का नाम नहीं था और ये अपॉइंटमेंट तकरीरी होनी थी 29 नवंबर 2022 से, 29 नवंबर 2022 से तकरीरी होनी थी। इनका नाम इसलिए नहीं था कि इन्होंने 26 नवंबर को रिटायर हो जाना था, इसलिए फौज के कवानीन के मुताबिक आफ्टर रिटायरमेंट कोई ओहदा नहीं दिया जाता। आफ्टर रिटायरमेंट कोई ओहदा नहीं, वर्दी उतर गई, बात खत्म। और उसमें कोई एक्सटेंशन का भी कोई कानून मौजूद नहीं है, नहीं था और नहीं है। तो ये फिर किया कि वो समरी फिर रुक गई और उस समरी को अप्रूव नहीं किया शहबाज शरीफ साहब ने, उस समरी को अप्रूव नहीं किया शहबाज शरीफ साहब ने और वो रुक गया मामला। और क्योंकि नवाज शरीफ साहब जो है वो मुकम्मल तौर पर, नवाज शरीफ साहब और मरियम साहबा मुकम्मल तौर पर जनरल आसिम मुनीर साहब को चाहते थे कि इनको आर्मी चीफ बनाया जाए। फौजी कवानीन जो हैं वो उसमें आड़े आ रहे थे कि इन्होंने 26 नवंबर को रिटायर होना है, ये नहीं बन सकते। और उसमें फिर समरी रोकी गई। फिर वो आपने खबर सुनी होगी कि रातों रात फिर सऊदी एम्बेसडर को उठाया गया, हलाया गया, कुछ हलचल हुई। फिर एक नई समरी आई, उसमें इनका नाम भी इंक्लूड किया गया। लेकिन मसला वही था कि जनरल आसिम मुनीर साहब ने 26 नवंबर को रिटायर होना था, वो 2-3 दिन का क्या करना है। फिर इन्होंने ये किया, लॉ मिनिस्ट्री ने, कि उनकी 2 दिन की सर्विस जो है, 2 दिन के लिए इनकी सर्विस को रिटेन किया। ठीक है जी, 27-28 को इनको 2 दिन की सर्विस को रिटेन किया और इनकी रिटायरमेंट जो है उनको रोक दिया। यूं समझिए आप, इनकी रिटायरमेंट को रोक दिया, उस नोटिफिकेशन को रोक दिया। 2 दिन के लिए इनकी सर्विस को रिटेन करके, ठीक है, फिर लॉ मिनिस्ट्री ने एक समरी तैयार की और उसमें ये सारी चीज़ों को कवर किया गया और उसको कवर करके कि लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर साहब को 2 दिन की सर्विस को हम रिटेन करके और उसके बाद फलां तारीख को, यानी कि 29 नवंबर को हम इसको प्रमोट करके 4 स्टार और हम आर्मी चीफ बनाएंगे। वो आर्मी चीफ की समरी अलग और इसको 2 दिन की सर्विस रिटेन करके कर दिया गया। और इस तरीके से ये मामला यूं हुआ है इनका। अब जाहिर है, अब वो जो इमरान खान साहब बार बार जिक्र करते हैं लंदन प्लान का, क्योंकि उससे पहले, अब मैं आपको बता दूं, उससे पहले जो है लंदन में, नवाज शरीफ साहब लंदन में थे और सारा नए आर्मी चीफ की तकर्री का मामला सारा लंदन में हो रहा था, यहीं पे फाइनल हो रहा था। ख्वाजा आसिफ साहब आते थे, चक्कर लगा के जाते थे, मलक अहमद खान साहब आते थे, चक्कर लगा के जाते थे, शाद खाकान अब्बासी साहब आए, वो भी चक्कर लगा के गए और उन सबको ये सारे काम करके गए और हर कोई अपना अपना घोड़े दौड़ा रहा था। और बुनियादी मकसद जो था, जनरल बाजवा साहब अपनी एक्सटेंशन चाह रहे थे। अब इसमें इमरान खान साहब का कोई रोल नहीं है, पीटीआई का कोई रोल नहीं है, ये मैनिपुलेट किया जाता है, झूठ बोला जाता है, गलत बयानी की जाती है। और इसीलिए जब इमरान खान साहब को भी पता चल गया था कि ये खिचड़ी पक रही है, सारा लंदन में सारा कुछ मामला तय किए जा रहे हैं, तो उन्होंने, वो पिंडी आए, उन्होंने जलसा किया और तकरीर में उन्होंने कहा कि नया आर्मी चीफ किसने आना है, ये मेरा कंसर्न नहीं है, ये प्राइम मिनिस्टर का इख्तियार है, जिसको मर्जी ले आए और हमारा कोई इसमें रोल नहीं, जो भी आएगा वेलकम। ये एक अलग कहानी है। उसके बाद उन्होंने बिल्कुल ब्लैंक करके वो वापस चले गए और उसके बाद फिर ये इनकी आपस में शुरू हो गई गुथम गुत्था, और आपस में ये गुथम गुत्था थे। क्योंकि मैं आपको बताऊं, क्योंकि पिछले दिनों ख्वाजा आसिफ साहब ने भी कहा कि जनाब जनरल बाजवा जो है वो आसिम मुनीर साहब को आर्मी चीफ बनाना नहीं चाहते थे। यानी ये बात नहीं है कि वो नहीं बनाना चाहते थे, और उनका अपना मौजूद था, क्योंकि वो तो खुद उम्मीदवार थे। उन्होंने तो रजीम चेंज किया ही इसलिए था कि मैं कंटिन्यू करूं। एक बात ज़हन में रखिएगा कि उन्होंने तो ये सारी महफिल जो है रजीम चेंज ऑपरेशन की और तहरीक आदम एतमाद की, वो अपने लिए सजाई थी। वो ना ही जनरल फैज़ हमीद के लिए थी, ना ही जनरल अजहर अब्बास के लिए थी, ना ही वो जनरल आसिम मुनीर साहब के लिए थी। इनमें से किसी भी और जर्नैल के लिए नहीं, ना ही जनरल ताहिर शमशाद मिर्ज़ा के लिए थी, वो किसी के लिए नहीं थी। जनरल बाजवा साहब का ख्याल था कि मैं एक्सटेंशन लूंगा और उसके बाद, क्योंकि मैं रजीम चेंज कर रहा हूं, मैं तहरीक आदम एतमाद को मैनिपुलेट कर रहा हूं, मैं अमेरिका को भी, बाइडन इंतजामिया को भी मैनेज कर रहा हूं,
اس لیے اس احسان کے بدلے پھر آپ ریکال کر لیں جنرل محمد زبیر صاحب کی گفتگو، جنرل باجوہ سے ملک احمد خان صاحب کا جانا، جنرل باجوہ سے ملاقاتیں کرنا، اور عمران خان صاحب کا جنرل باجوہ سے پوچھنا کہ جناب یہ سب کچھ خبریں آ رہی ہیں میرے پاس، یہ کیا ہو رہا ہے. پھر امریکن ایمبیسی کا ایم این اے سے، پی ٹی آئی کے ایم این اے سے اور وزراء سے ملاقاتیں کرنا اور ان کو آمادہ کرنا تحریک عدم اعتماد کے لیے، ووٹ ڈالنے کے لیے. یہ ساری چیزیں جب جنرل باجوہ صاحب سے پوچھا جاتا تھا تو عمران خان صاحب کو کہا جاتا تھا کہ نہیں یہ سب کچھ اہم ہی ہے، ان باتوں پہ دھیان نہ دیں. اور اس کے بعد کیونکہ ڈی جی آئی بھی اس وقت تھے ڈاکٹر سلمان، وہ ہر چیز عمران خان صاحب کو بتا رہے تھے. ڈائریکٹر جنرل آئی بی انٹیلیجنس بیورو کے چیف، سول انٹیلیجنس ادارہ ہے، ڈاکٹر سلمان تھے. وہ ہر چیز بتا رہے تھے عمران خان صاحب کو کہ جناب وہ رپورٹ اپنی سبمٹ کر رہے تھے کہ یہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں. اس میں اب جو خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ باجوہ صاحب ان کو بنانا نہیں چاہتے تھے، نہیں ایسی بات نہیں ہے. جنرل عاصم منیر صاحب ایلیجیبل نہیں تھے آرمی چیف بننے کے، یہ بات آپ کو بتا دوں، ایلیجیبل نہیں تھے کیونکہ 26 اور پھر اس سے بھی پہلے آ جائیں تو ان کی جب پروموشن ہوئی تھی جنرل عاصم منیر صاحب کی، پورا بیچ جو پروموٹ ہوا تھا اور ان کی جو ریٹائرمنٹ تھی، ایکچوئل ریٹائرمنٹ وہ تھی اکتوبر میں، اکتوبر 2022 میں انہوں نے ریٹائر ہونا تھا. ان کی جب پروموشن ہو گئی 3-4 جرنیلوں کی اکٹھی، میجر جنرل سے لیفٹیننٹ جنرل، تو جنرل عاصم منیر صاحب نے چھٹی لے لی کیونکہ وہ ابراڈ تھے یا چلے گئے، وہاں سے انہوں نے چھٹی بھیج دی اور یہ 1-1.5 مہینہ تک چھٹی پر رہے. اور چھٹی اس لیے لی کہ یہ چاہتے تھے، اس وقت یہ چاہتے تھے کہ یہ نومبر تک جو ہے، کیونکہ اصول یہ ہے کہ جب آپ کو وہ سٹارز لگائے جاتے ہیں جس تاریخ سے، آپ کی پروموشن اس دن سے آپ کا پیریڈ کاؤنٹ ہوتا ہے. تو جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ چھٹی پر چلے گئے، ابراڈ تھے اور مسلسل چھٹی لے رہے تھے، اور آرمی چیف سے جنرل باجوہ صاحب. یہ کرتے کرتے جب پہنچ گئے، کیونکہ یہ پہنچ گئے نومبر تک، اس کے بعد پھر اندر ہی کوئی نہ کوئی ہوئی کہ جناب یہ کیا چکر ہے کہ وہ آ نہیں رہے. اور اگلی بات آپ کو ایک اور بتاؤں کہ جب پروموشن فوج کے ہاں پروموشن ہوتی ہیں، اس میں وہ ساری چیزیں سامنے ٹیبل پڑا ہوتا ہے، وہ چیس بورڈ سامنے ہوتا ہے کہ فلاں جرنیل کو اپوائنٹ لے کے جانا ہے 3 اسٹار پہ، اور کون سا کس بیچ کو آرمی چیف کے لیے ایلیجیبل ہونا چاہیے. ٹھیک ہے جی، وہ تاریخیں جو ادھر پڑی ہوتی ہیں اور اس کے اکارڈنگلی پھر پروموٹ کیا جاتا ہے کہ اس بیچ کو آرمی چیف میں شامل ہونا چاہیے، باقی بیچ کو 3 اسٹار پہ ہی ریٹائر ہو جانا چاہیے فلاں فلاں آفیسر کو. اس لیے ان کا جو بیچ تھا جنرل عاصم منیر صاحب کا 3-4 لوگوں کا، ان کو اکتوبر 22 میں ریٹائر ہونا تھا، اکتوبر 22 میں، اور آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ ہونی تھی 29 نومبر 2022 کو. اس سے 1 مہینہ پہلے ہی، 1.5 مہینہ پہلے، بلکہ 1.5 مہینہ پہلے ان ساروں کو ریٹائر ہونا تھا. لیکن جنرل عاصم منیر صاحب نے چھٹی لی اور چھٹی لینے کے بعد اپنے آپ کو کھینچتے کھینچتے وہ پہنچ گئے 26 نومبر تک. اور پھر انہوں نے بیج آ کے لگوائے اسی تاریخ میں، اور یہ 26 نومبر ان کی ڈیٹ آف ریٹائرمنٹ بنتی تھی. لہٰذا یہ پہلے سے ایک اور یہ ہے کہ پہلے سے تھا کچھ مائنڈ میں، لہٰذا یہ یہاں تک پہنچے. تو اس لیے جنرل باجوہ صاحب جو ہیں جی ایچ کیو، تو یہ جو الزام ہے کہ جی ان کو بنانا نہیں چاہتے تھے، یہ نہیں ہے کہ یہ ایلیجیبل نہیں تھے، اصل مسئلہ یہ ہے. اسی لیے اعظم نذیر تارڑ صاحب لاء منسٹری اور انہوں نے سارے سر جوڑ کے ان کی سروس کو ریٹین کیا تھا، ریٹین کر کے پھر ان کو نئی سمری منگوا کے لگایا گیا. ساحر شمشاد مرزا صاحب کو چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی بنا دیا، جنرل اظہر عباس اور جنرل فیض حمید کو ڈراپ کر دیا گیا. اب ان دونوں جرنیلوں نے ریٹائر ہونا تھا تقریباً 4-5 مہینے کے بعد، وہ فوراً انہوں نے ارلی ریٹائرمنٹ لے لی. جیسے ہی جنرل عاصم منیر صاحب آئے، اور دونوں نے، جنرل فیض حمید نے بھی اور جنرل اظہر عباس نے بھی اپنا، اس کے بعد انہوں نے وردی نہیں پہنی، 27 کے بعد انہوں نے وردی نہیں پہنی، اور وہ وہاں پہ انہوں نے اپلیکیشن بھیج دی اور ارلی ریٹائرمنٹ لے لی، وہ اپنے جا کے گھر بیٹھ گئے. اور اسی لیے یہ سارا کام انہوں نے اس لیے کیا کہ تاکہ یہ نہ ہو کہ جناب یہ ٹسل وسل، کیونکہ اس سارے
ایک مینوپولیشن تو ہوئی تھی، مینوپلیٹ کر کے ہی یہ سارا کچھ کیا گیا تھا، اور نواز شریف صاحب نے اور ظاہر ہے باقی جو جتنے بھی تھے، ہاں اس میں عرفان صدیقی صاحب کا رول بڑا امپورٹنٹ تھا، وہ میرے ذہن سے نکل گیا، اور پھر ماموں کا رول امپورٹنٹ تھا، اور یہ ایک ہو رہی تھی اور معاملات جو ہیں. تو خواجہ صاحب جو کہتے ہیں کہ جناب شاہد خاقان عباسی صاحب کے بارے میں انہوں نے نام نہیں لیا، لیکن انہوں نے کہا یہ ایک اور صاحب جاتے تھے لندن نواز شریف صاحب کو کہنے کہ جناب یوں کریں یوں کریں، وہ جنرل باجوہ کے فیور میں تھے یا جنرل عاصم منیر صاحب کو نہیں چاہتے تھے کیونکہ وہ خود وزیر اعظم بننا چاہتے تھے. وہ شاہد خاقان عباسی صاحب کا نام نہیں لیا، لیکن میری اطلاع کے مطابق وہ شاہد خاقان عباسی صاحب کی طرف انگلی کر رہے تھے، اشارہ کر رہے تھے کہ وہ جناب کر رہے ہیں. تو یہ ایک مینوپولیشن ہوئی، مینوپولیٹ کیا گیا سارے پروسیس کو، اور دانستہ نادانستہ یہ کرنے کے بعد پھر یہ ہوئی ہے اپوائنٹمنٹ.